बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज के इस वीडियो में मैं आपको अल्लाह ताला के 3 ऐसे इस्म मुबारक के बारे में बताने जा रहा हूं कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में अल्लाह ताला के इन 3 नामों को हमेशा के लिए याद कर लें तो कभी आपके पास पैसों की और दौलत की कमी नहीं आएगी। कोई आपका साथ दे या ना दे, बस आप अल्लाह ताला के इन 3 इस्म मुबारक को पढ़ लिया करें। अल्लाह की मदद आप अपनी आंखों से आता हुआ देखेंगे। जब कभी आपको पैसों की जरूरत पड़ जाए और आपके जेब में कोई पैसा ना हो तो उसी वक्त अल्लाह ताला की ये 3 इस्म मुबारक लें। आपको गैब से ऐसी मदद हासिल होगी कि आपकी हर मुश्किल परेशानी दूर हो जाएगी। अल्लाह ताला के 3 नाम कौन से हैं, इन नामों का वजीफा आपने कैसे करना है, ये भी आपको बताऊंगा और इस अमल से जुड़ी अपनी एक बहन की कारगुजारी भी आपको सुनाऊंगा, जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको ये भी अंदाज़ा होगा कि इस अमल की ताकत क्या है। बहुत ही लाजवाब अमल है जो अल्लाह ताला के मुबारक नामों का अमल है। इस अमल को आपने किसी सूरत मिस नहीं करना। इस अमल की तफसील मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपको अपनी उस बहन की कारगुजारी सुनाता हूं जिसने इस अमल को किया। उस बहन का मैसेज मुलाहिजा फरमाइए जो अपने मैसेज में यूं लिखती हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे, अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे, आपके सुनने वालों के दुख दर्द अल्लाह करीम ख़त्म फरमाए। इस्लामिक टीचर, 3 सालों में आपका कोई दर्स ऐसा नहीं जो मैंने ना सुना हो। मुझे आपका दर्स सुनकर और लोगों की ईमान अफरोज़ दास्तानें सुनकर ईमान ताज़ा हो जाता है मेरा, और जिस दिन आपका दर्स ना सुनूं मुझे पूरा दिन सुकून नहीं मिलता। आज मैं आपको अपनी कारगुजारी जो आप ही के एक अमल से जुड़ी है वो बताना चाहती हूँ। मुझे जब भी पैसों की ज़रूरत होती है मैं इस अमल को करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल के करते के साथ ही मुझे पैसे मिल जाते हैं। इस्लामिक टीचर, मैंने अल्लाह के ये 3 नाम अपने बच्चों को भी याद कराए हैं और उनको भी नसीहत की है कि बेटा, जब भी तुम्हें पैसों की ज़रूरत हो तुम अल्लाह के ये 3 नाम पढ़ लिया करो। कोई तुम्हारा साथ दे या ना दे, इसको पढ़कर अल्लाह से मांगना, इंशाअल्लाह उसी वक्त तुम्हारी मदद हो जाएगी और तुम्हारी ज़रूरत पूरी हो जाएगी। इस्लामिक टीचर, आपसे मेरी गुजारिश है कि इस कारगुजारी को ज़रूर अपने दर्स में बयान कीजिएगा ताकि लोग इसको सुने और जो वजीफ़ा मैं बताऊंगी जिससे मेरी ज़िंदगी तब्दील हुई, ताकि और बहन भाई भी खुद अल्लाह के 3 नाम याद कर लें और वो अपने बच्चों को भी ज़रूर सिखाएं। उनको भी जब जब पैसों की ज़रूरत महसूस हो बस उसी वक्त इसको पढ़ना शुरू कर दें, फिर देखिए अल्लाह कैसे उनकी मदद करता है। इस्लामिक टीचर, अगर आप इस अमल को शेयर करेंगे तो मुझे भी सदका जारिया का सवाब मिलता रहेगा। इस्लामिक टीचर, मुझे अल्लाह करीम के इन 3 नामों से न सिर्फ मेरे पैसों की ज़रूरत पूरी हुई बल्कि इन वज़ाइफ की बरकत से मैंने वो कमालात देखे जो कि पढ़ने से नहीं बल्कि देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरी वो तमाम तकालीफ जिसकी वजह से मैं परेशान थी, अल्लाह ताला के फजल से वो सब की सब खत्म हो गई हैं। मुझे हर जगह रुकावटें और मैदान में नाकामी और परेशानी, नजर बद, मेरे दिमाग पर बोझ, शयातीन और जिन्नात के असरात और तकलीफ, दिल पर बोझ, मैदे का ख़राब होना, रिस्क की बेबरकती, ताल्लुकात का ख़राब होना और झगड़े वगैरह सब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करीम के 3 नामों या मालिकू या वहाबू और रज़्ज़ाक़ू को सिर्फ 100 बार पढ़ने से सब खत्म हो गए। इस्लामिक टीचर, हम मियाँ बीवी का यकीन है कि जो कुछ भी होता है सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक के अम्र से होता है और वसीला आप बनते हैं। अल्लाह पाक ने आपकी ज़बान में वो तासीर रख दी है कि रब से मांगने पर भी आपकी दुआ रद्द नहीं होती। इस्लामिक टीचर, हमारे पास घर नहीं था, किराए के मकान में रहते थे। अल्लाह के इन 3 नामों का विर्द शुरू किया तो अल्लाह ने गैबी ख़जानों से एक अच्छी सी सोसाइटी में प्लॉट अता किया। फिर मकान बनाने के बारे में सोच नहीं सकते थे। अल्लाह ताला के इन 3 नामों का विर्द किया। अल्लाह ने 1 साल के अंदर अंदर 7 मरले का डबल स्टोरी मकान दिलवा दिया। इस्लामिक टीचर, मकान बनने के बाद हमारे सर पर लाखों का कर्जा था जो अल्लाह के इन 3 नामों की तस्बीह से मुकम्मल तौर पर ख़त्म होकर रह गया। इस्लामिक टीचर, मेरी शदीद ख्वाहिश थी कि हमारे पास एक गाड़ी हो। मैं अपने खाविन से कहती कि एक गाड़ी ले लें। वो फिर मुझे ये कहते कि देखो पहले ही मकान का कर्ज बड़ी मुश्किल से ख़त्म हुआ है,
جو گاڑی تمہیں پسند ہے وہ لاکھوں میں ہے، میں کسی سے قرض نہیں لینا چاہتا۔ اسلامک ٹیچر، آپ یقین مانیے جب خاوند نے یہ بات کی تو میں نے پھر اس عمل کو 10 دن جاری رکھا۔ اللہ پاک نے ایسی ترتیب بنائی کہ ان دنوں ہم نے 20 لاکھ کی نئی GLI گاڑی لے لی۔ آپ یقین مانیے مجھے جب جب پیسوں کی ضرورت محسوس ہوئی اسی وقت اللہ کے 3 نام پڑھنا شروع کر دیتی ہوں۔ اللہ پاک غیبی خزانوں سے میری مدد کرتے ہیں۔ میں نے اپنے بچوں کو بھی یہ سکھایا ہے۔ کل میرا بیٹا مجھ سے کہتا ہے، مما اس سال میں نے آپ کے ساتھ اللہ کا گھر دیکھنا ہے۔ اب میں اللہ کے نام پڑھ رہا ہوں، آپ بھی پڑھنا شروع کر دو۔ ہم نے اللہ کا اور حبیب کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی زیارت کرنی ہے۔ اب ہم نے اس نیت سے اس عمل کو جاری رکھا ہے۔ انشاءاللہ 100% امید ہے کہ اس سال اللہ پاک ہمیں اس عمل کی بدولت اپنے گھر کی زیارت نصیب کروائیں گے۔ آپ بھی دعا کریں اس سال ہمیں اللہ اپنے گھر کی زیارت نصیب کرے۔ مجھ سے زیادہ میرے بیٹے کی خواہش ہے، اللہ اس کی یہ خواہش پوری فرمائے اور تمام مسلمان بہن بھائیوں کے لیے اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھول دے۔ اسلامک ٹیچر، آخر میں آپ سے دوبارہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز آپ لازمی میری کارگزاری اپنے درس میں بیان کیجیے گا۔ اسلامک ٹیچر، میں آپ کو کروڑوں اور اربوں دعائیں دیتی ہوں۔ اللہ پاک آپ کو ڈھیروں خوشیاں اور لمبی عمر عطا فرمائے۔ آپ اسی طرح انسانیت کی خدمت کرتے رہیں اور اللہ پاک آپ کو ان کا اجر عظیم عطا فرمائے، آمین۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ تعالیٰ کے ان 3 ناموں میں کیسی برکات ہیں اور کتنا پاورفل ہے یہ وظیفہ۔ لہٰذا آپ نے ان 3 ناموں کو لازمی یاد کر لینا ہے، اور جب بھی آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑے تو ان کا ورد کرنا ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ ان ناموں کا ورد کریں گے انشاءاللہ وہ مقصد پورا ہوگا۔ اس عمل کا تفصیلی طریقہ ملاحظہ کریں، جیسا کہ آپ نے کارگزاری میں ملاحظہ کر لیا کہ اللہ تعالیٰ کے وہ 3 نام یہ ہیں جن کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ المالک، بادشاہ صرف اللہ ہے۔ الوہاب، عطا کرنے والا۔ الرزاق، رزق دینے والا۔ پیارے بھائی اور میری بہنوں، یہ اللہ تعالیٰ کے بہت ہی مبارک نام ہیں۔ جب بھی آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو، پیسوں کی ضرورت ہو، کوئی مشکل ہو، تو ان ناموں کی ایک تسبیح پڑھ لیا کریں، اللہ سے مانگ لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی ضرورت اللہ کے خزانوں سے پوری ہوگی۔ آپ یا مالکو یا وہابو یا رزاقو پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ اکثر لوگوں کو اللہ کے ناموں کا ورد یا کے ساتھ کرنے کی عادت ہوتی ہے۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، یقین جانیے یہ بہت ہی لاجواب عمل ہے۔ اصل بات یقین کی ہے۔ جب بندہ پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو اس کے اسماء حسنہ کے وسیلے سے پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اپنے بندے کی پکار کو سنتا ہے، اس کی حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ خود بھی پورے یقین کے ساتھ اس عمل سے اپنی ضرورتیں اللہ تعالیٰ سے پوری کروائیں، اور ہماری آج کی اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔